मैडम माशाल्लाह अज़ीज़, आप एक बहुत अच्छी माँ की बेटी हैं जिनकी खिदमात जो हैं वो हाफिज़ाबाद के लिए डकी छुपी नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए हैं। आप भी उनके नक्शे कदम पर चल रही हैं। आप मुझे ये बताएंगी कि आपने वालदा के नक्शे कदम चलते हुए सबसे पहला कदम क्या उठाया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा भाई, वालदा मरहुमा की तरह तो मैं नहीं बन सकती। वो तो वो कहते हैं ना, मतलब 1000 साल में एक ही चमन में होता है दीदावर पैदा। तो वो एक दीदावर चीज़ थी और वो एक बड़ी नायाब चीज़ थी। मैं तो हमेशा कहती हूँ कि मैं उनकी पैरों की खाक भी नहीं हूँ, लेकिन कोशिश हमेशा मेरी ये रही है कि जिस तरह उन्होंने डेरे में वुसअत रखी, लोगों के लिए मदद की, लोगों को दवाइयाँ, लोगों के इलाज, लोगों की शादियाँ, लोगों के मदद करना, लोगों के घरों में पैसे डालना, लोगों को ज़मीन दे देना, ये सारी चीज़ें मैंने वालदा की वफ़ात के बाद उसी तरह कायम रखी हुई हैं। अल्लाह का शुक्र है कि जो डेरे पर आता है, कोशिश मेरी यही होती है कि वो खाली ना जाए। और जो हम हेल्थ मेला लगाते हैं, जो अंकल मेहदी हसन भट्टी और मैं मिल के हेल्थ मेला लगाते हैं, उसमें दवाइयाँ भी मेरी यही ख्वाहिश होती है कि हम उनका इलाज और उनकी दवाइयाँ जो हैं, इलाज मुआवजा जो है वो मुफ्त हो जाए। अभी तक बहुत सारे लोगों के हार्ट के ऑपरेशंस हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह वो उसमें कामयाब हुए हैं। और बहुत सारे लोगों के डायलिसिस हो रहे हैं जो फ्री करवा रही हूँ। और DHQ में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह करवा रहा है, मैं वसीला बनी हुई हूँ। DHQ में जितने भी बेड्स हैं उन पर मैं भेजती हूँ कॉलों से लोग और उनके इलाज करवाती हूँ। मेरा मालिक करवाने वाला है, उसने मुझे चूज़ किया हुआ, मैं खुश होती हूँ कि इसका सवाब मेरी माँ को जाए। फिर ये जो इज्तिमाई शादियाँ, उनका मैंने कभी ज़िक्र नहीं किया, लेकिन लोग समझते हैं शायद मैं उनका ज़िक्र करूँ। मेरी माँ जो शादियाँ कराती थी, ये तो सालाना शादियाँ मेरे ननिहाल वाले कराते हैं, लेकिन मेरी माँ तो हर दूसरे महीने शादी किसी की कराती थी। किसी जो दरवाज़े पे आ जाता था वो खाली कभी नहीं गया था। तो मेरी कोशिश ये होती है कि मेरे हाथ से भी खाली कोई ना जाए। वो दौर तो नहीं आ सकता, मगर कुछ उससे मिलता जुलता काम चलता रहे कि लोगों की मदद होती रहे। मैडम, आपका जो माशाल्लाह अज़ीज़ खिदमत खलक था, आपका घर का शेवा था, आपको सियासत में आने का जो है वो कैसे ये वाक़या पेश आया? ये बड़ा पेचीदा सा सवाल है। दिल किसी का नहीं करता अपनी रातों की नींदें हराम करो, अपने बच्चों को छोड़ो और एक जगह पर आप मुकीम हो जाओ और फिर पूरे हल्के में आप रोज़ सुबह शाम। मैंने बहुत वर्क किया है 2.5 साल, उसके बाद मैं थोड़ी सी ब्रेक भी दी क्योंकि बच्चियां भी हैं तो उनको भी टाइम देना ज़रूरी है। माँ हूँ एक, आप समझ सकते हैं, और भाई भी नहीं है पास, बेटा भी नहीं है। बेटा होता तो मैं हमेशा कहती होती हूँ कि मैं ज़रूर इंतज़ार करती कि वो जवान हो जाएगा तो उसको फ्रंट पे लाऊंगी। हम ज़िम्मेदारों का देखें, कोई ये हम पे लागू नहीं है कि हम सियासत में आए, लेकिन मजबूरियाँ जो है ना वो बड़ा कुछ करा जाती हैं। तो ये जो मेरे पे नून लीग माफिया के केसेस हैं, मेरे घर पे, मेरी जायदाद पे, जायदाद तो दे चुके हैं, अब कोठी के ऊपर बात वो होती है ना कि जो अम्मी की ज़िंदगी में मुआहदे हो गए थे, जो एग्रीमेंट हो गए थे, वो करें। बाद में आप एक थ्रेट आप कर रहे हैं एक बच्ची को, तो बनता नहीं है। आप मेरे बड़े हैं, आप बड़ों वाला काम करें, आप अच्छों वाले काम करें। तो मुझे आप अपना समझते तो मैं आपके साथ होती ना आज। मुझे एक मजबूरी आई तो अंकल मेहदी हसन का दरवाज़ा मैंने ढूंढा ना। सारे मुझे कहते हैं आपने अपनों का साथ क्यों नहीं दिया। ये मैडम, आपकी एक वीडियो वायरल हुई थी इमरान खान के हवाले से, जब उन्हें उतारा गया था, तो उसके बाद आपको वो रिएक्शन जो हुआ उसके मतलब आप क्या कहेंगी? वो मैंने यकीन माने उसमें कुछ इन्होंने एडिट भी किया था, लेकिन मैंने उस वक्त ये कहना था कि दिल इतना गमगीन था कि एक इतना ईमानदार इंसान अगर आ ही गया है हमारी कौम के लिए, अल्लाह ताला ने हम पर एक रहम किया है कि एक इंसान जो जेन्युइन है, जो ट्रांसपेरेंट है और जो हकीकत पसंद है और पूरी मुस्लिम उम्मा का वो लीडर है। अगर वो पाकिस्तान के पासपोर्ट की इतनी इज़्ज़त करा रहा है, पाकिस्तान से उसको मोहब्बत है, तो मेरे मुंह से
اس لیے یہ نکلا کہ عمران خان چلا جائے گا تو ہمیں ایسا پاکستان نہیں چاہیے جس کے ادارے، ہم نے اداروں کو برا نہیں کہا، جس کے اداروں میں جھوٹ نہ ہو، اداروں میں ایسے ادارے ہوں جیسے مسجد کی مانند ادارے ہوتے ہیں، ایسے ادارے ہوں جو انصاف پر برپا ہوں، ایسے ادارے ہوں جو ہر غریب اور ہر مطلب مسکین یتیم کا فیصلہ بھی میرٹ پر کریں۔ یہ نہیں کہ صرف سفارشیں ہو گئیں، جج کو فون آ گیا تو ان کی مانی گئی، چلو جی یہ کیس تو رفو دفو ہو گیا، ان کے حق میں ہو گیا، میں غلط ہوں تو میرے خلاف ایکشن لیا جائے، کوئی اور غلط ہے تو اس کے خلاف ایکشن لیا جائے۔ چاہے ہم پی ٹی آئی کی انشاءاللہ حکومت میں آنا ہے، اللہ کے حکم سے ہمارے لیڈر نے آنا ہے، پی ٹی آئی کی حکومت یہی کہتی ہے کہ چیزیں میرٹ پر ہوں۔ ہم انتخابات کیوں چاہ رہے ہیں کہ لوگ جس کو الیکٹ کریں، لوگ جس کو ووٹ دیں، وہ الیکٹ ہو کے پرائم منسٹر بنے، وہ ایک اسمبلی پایا تکمیل میں لائی جائے جو کہ لوگوں کے ووٹ کے ساتھ ہو۔ یہ جو مسلط ہو کے آئیں ان کو ہم نہ مانتے ہیں نہ مانیں گے۔ آپ میڈم ماشاءاللہ سیاسی بصیرت رکھتی ہیں، آپ کیا دیکھ رہی ہیں کہ الیکشن جو ہیں وہ 1-2 ماہ میں ہو جائیں گے یا ابھی اس میں وقت لگے گا؟ دیکھتے ہیں، ہم تو پوری کوشش کر رہے ہیں، ہم تو اپنے لیڈر کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں، جس طرح وہ چاہتے ہیں کہ انتخابات ہوں۔ الیکشن کمیشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا، اگر الیکشن کمیشن ایک میرٹ کا فیصلہ کرتی ہے تو پھر کوئی الیکشنز کو، انتخابات کو روک نہیں سکتا۔ یہی بات میں نے ابھی کی ہے کہ چیزیں اگر میرٹ پہ کی جائیں تو اس ہمارے ملک کا نہ دیوالیہ ہوگا، نہ معیشت کی تباہی ہوگی، نہ غریب کا برا حال ہوگا جو آج حال ہے ملک کا، آپ سب جانتے ہیں۔ کوئی مطلب وارث تو ہے ہی نہیں نا، والی وارث ہی نہیں ہے ملک کا۔ یہ فیڈرل میں آ کے بیٹھ تو گئے ہیں لیکن ان کو نہ کوئی ایکسیپٹ کرتا ہے نہ ان کو کوئی سنتا ہے، بس ان کا کام ہے صرف ایک گینگ ہے، یہ گروہ ہے، مافیا گروپ آف لوٹرز، ان کا نام ہے لٹیرے، کیونکہ ان کے دور میں ہمیشہ میرے ساتھ جو ہوا ہے، میں اپنا ذاتی جو ہے نا آپ کو وہ بھی یہی بتا رہی ہوں کہ زمینوں پر قبضے، زمینوں پر ان کے فون چلے جانے، چلو جی اب یہ جو ہمیں چاہیے زمین وہ ہمیں چاہیے، یہاں سے ہمیں چاہیے، وہاں سے ہمیں چاہیے۔ بھئی کیوں؟ تمہارے باپ کی زمین ہے، مطلب تم کیا ہو؟ اور یہ شہباز شریف، نواز شریف تو اللہ معاف کرے، یہ باہر جا کے بیٹھتے ہیں، انہوں نے بیٹھنا باہر ہوتا ہے، حکومت پاکستان پہ کرنی ہوتی ہے، ان کے مرتے باہر ہیں، حکومت پاکستان پہ کرنی ہوتی ہے، ان کا جو دکھ سکھ وہ باہر ہے لیکن حکومت ہمارے ملک پہ کرنی۔ ایسا کیوں بھائی؟ تمہارے پلیٹلیٹس ابھی تک ٹھیک ہی نہیں ہو رہے۔ اب تم جب سارے اب ای سی ایل سے نام نکل گئے، وہ تم نے مشینز جو ہیں ان کو بڑا تکلیف تھی کہ امپورٹڈ گورنمنٹ کو تکلیف تھی کہ یہ جو اوورسیز ہمارے پاکستانیز ہیں، مسلمز ہیں، کہ ان کا یہ ووٹ ختم ہو، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ دیوانے ہیں خان کے، ان کو اپنی ہار نظر آ رہی تھی، ان کو اپنی ہر قسم کی شکست نظر آ رہی تھی۔ تو وہ آپ جانتے ہیں نا، شکست سے جب کوئی بھاگتا ہے تو وہ کیوں نہیں آتا، مطلب یہ کیوں نہیں آتے میدان میں؟ کیونکہ ان کو اپنا اندھیرا نظر آ رہا ہے۔ اب ان کا اندھیرے کا دور شروع ہو گیا۔ کتنی دیر ظالم چلے گا؟ ظالم کی رسی دراز ضرور ہے لیکن یہ نہیں کہ وہ بس رہنی ہی رہنی ہے۔ اللہ نے ان کو اب ایسا انشاءاللہ تعالیٰ ایسی ان کی پکڑ کر دی کہ ان کے پاس راستے کوئی نہیں رہ جائیں گے۔ ارشد شریف جیسا بندہ، صحافت کو بھاگنا پڑا ہمارے ملک سے اور پھر قتل ہو کر یہاں آنا پڑا، شہادت کا رتبہ وہ تو لے گیا۔ صابر شاکر بھاگا ہوا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے اینکرز بھاگ گئے ہیں، جو بولتا ہے اس کو بند کر دیا جاتا ہے، جو شہباز گل کے ساتھ ہوا، اعظم سواتی صاحب کے ساتھ ہوا۔ یہ کون کرتا ہے بدماشیاں؟ ایسی یہ سیاست نہیں ہے، یہ تو باقاعدہ بدماشیاں ہیں، اس کو سیاست نہیں کہتے۔ دس از ناٹ کالڈ پالیٹکس، آئی ایم سوری۔ میڈم آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں وقت دیا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند ہے اس کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔